नादिर, आपकी नज़र में सिंध इस वक्त कितने हाई अलर्ट के ऊपर है? कोई थ्रेट है, नहीं है, क्या तैयारियां हैं, आप बताइए प्लीज़। देखिए, सिंध बिल्कुल हाई अलर्ट पे हमने खुद ही किया, ज़ाहिर-सी बात है, बिकॉज़ ये एक इमरजेंसी हो सकती है। अभी जो सिचुएशन है वो अंडर कंट्रोल है, जो एक्सपेक्टेशन है वो अराउंड 9 लाख क्यूसेक ऑफ वाटर एक्सपेक्टेड है, जो कि मैनेजेबल है। नथिंग टू बी स्केयर्ड ऑफ, बट बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जो कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, उन्होंने सीएम साहब को हिदायत दी और सीएम साहब ने फिर ड्यूटीज़ लगाई हैं कैबिनेट मेंबर्स की। पूरे जो रिवर के लेफ्ट बैंक है और राइट बैंक है, ऑल ओवर जो सिंध का पूरा हिस्सा है, इंडस रिवर का, उसको मॉनिटर कर रही है। अगर आप गुड्डू बराज से लें, सक्कर, एंड देन ऑल द वे डाउन टू ठट्टा टिल केटी बंदर, सारे मिनिस्टर्स ऑन द ग्राउंड हैं। एमपीएज एमएनएज अपने अपने कॉन्स्टिट्यूंसीज में हैं और उसको मैनेज कर रहे हैं। जो रेस्क्यू 1112 है सिंध का, उसको भी हाई अलर्ट कर दिया गया है। तकरीबन 1,37,000 लोगों को हमने जो है रिलोकेट किया है सेफ अर्बन सेंटर्स में, रिलीफ कैंप्स में, और हर क्वार्टर माइल पे फ्लड मॉनिटरिंग टीम्स ऑन द ग्राउंड है, पेट्रोल कर रही है। तकरीबन 4 लाख तो सिर्फ कैटल एंड लाइफ स्टॉक को हमने रिलोकेट किया है। तो सिंध गवर्नमेंट इज़ ऑन द ग्राउंड टेकिंग केयर ऑफ एवरीबडी, एंड कोई इस तरह की डरने की कोई सिचुएशन नहीं है। अल्लाह से दुआ ही कर सकते हैं कि ये जो सिचुएशन इस वक्त अंडर कंट्रोल है, ये अंडर कंट्रोल ही रहे, क्योंकि आप खुद कराची में रहते हैं, आपको पता है बारिशों का भी एक स्पेल आ रहा है मानसून का, तो ये डबल ट्रबल बन के एक सिचुएशन उभर रही है। बट अल्लाह से दुआ ही कर सकते हैं कि जो हमारे रिसोर्सेज है उसके मुताबिक हम इस सिचुएशन को कंट्रोल करने में कामयाब रहे, जो इस वक्त अंडर कंट्रोल है ऑलरेडी। नथिंग टू बी वरीड अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, केपीके में सबसे ज़्यादा इस मानसून में अमवात हुई हैं, स्पेशली लैंडस्लाइडिंग की वजह से। आपकी नज़र में मुल्क में जो इस वक्त तबाहकारियाँ हो रही हैं, सैलाब की वजह से, नेचुरल डिजास्टर्स की वजह से, गवर्नमेंट का रिस्पॉन्स, रिलीफ केपीके में कैसा है, इसके ऊपर बात कीजिएगा प्लीज़। तला साहब, चाहे केपीके हो, पंजाब हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, सारी हमारी आवाम है, पाकिस्तान की आवाम है। जहाँ भी कोई ऐसा वाक़या होता है तो दुख होता है, लेकिन हमें चाहे जो गवर्नमेंट हो, हमें ये अलर्ट जो था, मानसून अलर्ट मई में आ गया था, और हमारी हुकूमतों को ख़ासकर खसूसन 35 साल से एक जगह पे हुकूमतें कर रही हैं। ये तो हम रवायती बहस करते हैं कि हमने रेस्क्यू भी करना है और रिहेबिलिटेट भी करना है लोगों को, क्योंकि वो सारा गवर्नमेंट का काम होता है। लेकिन हम ये बताएं लोगों को कि 35 साल में हमने क्या पानी जो इतना आता है और फिर पानी ज़ाय हो जाता है, उसके लिए हमने कितने डैम बनाए। मैं अपनी गवर्नमेंट के टाइम पे, इमरान खान की गवर्नमेंट टाइम पे 12 डैम हम बना रहे थे, और उसमें बादशाह और दिया मेर डैम बन रहा था। तो आप पानी के उस पे जब होता है तो उसको पोलिटिसाइज़ किया जाता है। बारिश अगर हो जाए कराची में तो आपसे एक गुज्जर नाला संभाला नहीं जाता। चंद दिन पहले बारिश हुई कराची के अंदर, मेयर सारे लगे रहे। और भाई, कोई आप बैठ के अचानक जब ये चीज़ें होती हैं तो आप सारे कहते हैं कि जी हम इलाके में भी जा रहे हैं, कर रहे हैं। जो भी सियासतदान है, आपने इसके लिए क्या शुरू में काम किए हैं? ये काम गवर्नमेंट का होता है, पॉलिसी बनाना। आपको क्लाइमेट चेंजेस आ रही थी, जिस तरह क्लाउड बस्ट हुआ, ठीक है, ये नेचुरल डिज़ास्टर हैं, संभाला नहीं जाता, लेकिन हुकूमतों का काम भी होता है इस पर काम करना। तो मेरी नज़र में आप जाके इलाकों में, अब पंजाब आप देखें, पूरा पंजाब, आज अब मुल्तान के इलाके देखें, बागात के, आपकी पूरी फसलें, जो फूड क्राइसिस होगा आगे सामने, और आपका पूरा शकरगढ़, नारोवाल का इलाका जहाँ से 400 अरब चावल एक्सपोर्ट होता था, ये सारी चीज़ें, पूरा पंजाब तहस नहस हो गया। और सिंध में भी आपको पता है कितनी एग्रीकल्चर लैंड है, लेकिन हम भी इसके लिए अकाउंटेबल तो हैं। हमें अपनी अकाउंटेबिलिटी करनी चाहिए कि हमने किस तरह से मशरूम सोसाइटीज़ को उनका साथ दिया, किस तरीके से दरियाओं के ऊपर आपने कंस्ट्रक्शन हुई, शहरों के अंदर कितनी इंक्रोचमेंट है, हमारे महकमे किसके लिए हैं। जब आपकी हुकूमत होती है तो अगर कराची में या लाहौर में या केपी जहाँ भी होती है, तो आप क्यों नहीं उन चीज़ों को रोकते? आप लोगों को, मुराद है कि एक मुसीबत ये कि लोगों को मरने के लिए खुद तैयार खड़े होते हैं और फिर हुकूमतें कुछ नहीं करती। इन पॉलिसीज़ को भी देखना वक्त की हुकूमत का काम होता है। इन इश्यूज़ को एड्रेस करना हुकूमत ही करती है, जो कि मेरे हिसाब से नहीं किए गए। अब जहाँ आप देख लें कि जहाँ जो पानी का मसला था, अभी इनके नून लीग के 2 मिनिस्टर का बयान आता है, खेल दास साहब का
اور احسن اقبال کا کہ جی یہ آبی دہشت گردی ہے، جہاں ان کی سی ایم ہے اور احسن اقبال صاحب کہتے ہیں نہیں جی پانی زیادہ آ گیا ہے، آج کی پھر خبر ہے کہ جی شاہدارہ سے ایک بہت بڑا ریلا گزرے گا، تو بھائی اپنی پالیسی تو ٹھیک کر لو، صرف لوگوں کے اوپر تنقید کرنے کی بجائے بیٹھ کے یہ نہیں کہہ دینا، اللہ سے دعا تو کرنی ہے لیکن میرا خیال ہے کہ نہ گڈ گورننس ہوتی ہے، نہ آپ نے نہ انکروچمنٹ کہیں روکی، نہ آپ نے کوئی مشروم سوسائٹیز کو روکا، نہ آپ نے ٹمبر مافیا کو روکا، نہ آپ نے لینڈ گریبر کو روکا، لوگ ویسے بھی مر رہے ہیں، اور پالیسی اور میکنزم دینا گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے۔ ہم اپنی بھی اصلاح کریں کہ ہم نے کون کون سی غلطیاں کی ہیں، تو وہ تو ساری سامنے نظر آ رہی ہیں، اور عوام کو ریسکیو کرنا، ریہیبلیٹیٹ کرنا، یہ ہر گورنمنٹ کا کام ہے۔ عظمیٰ صاحبہ، میں چاہوں گا آپ اس کے پر روشنی ڈالیے کہ اس وقت ریلیف کہاں پہنچا ہے، کتنا نقصان ہوا ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق پنجاب میں اموات کی تعداد 60 سے تجاوز کر گئی ہے، بڑی تعداد زخمیوں کی بھی ہے۔ آپ بتائیے آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے میڈم؟ 4 دہائیوں میں کبھی پنجاب نے اس طرح کا فلڈ نہیں دیکھا، اور پنجاب کا سب سے بڑا ریسکیو اور ریلیف آپریشن جو ہے وہ اس وقت مریم نواز صاحبہ جو چیف منسٹر ہیں ان کی ذاتی نگرانی میں وہ ہو رہا ہے، اور 12 لاکھ سے زیادہ جو لوگ ہیں، خاص طور پہ ہمارے دیہاتی علاقوں کے جو لوگ ہیں ان کو ریسکیو کیا گیا ہے، اور لاکھوں کی تعداد میں جو ہمارے مویشی ہیں ان کو ریسکیو کیا گیا ہے۔ میں کل تلوار پوسٹ کے علاقے میں تھی جہاں پہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہاں پہ ہمارا جو ریسکیو آپریشن ہے اس میں تقریباً 30 محکمے ہیں جو کہ ایز ون ٹیم کام کر رہے ہیں، اور اس میں ہماری جو پوری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، پورے 1122، آپ کی پولیس، آپ کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ، اریگیشن، آپ کی نیوی، آپ کا آرمی، آپ کا سول ڈیفنس، یہ سارے اکٹھے مل کے تو ریسکیو کا آپریشن، اور آپ یقین کریں کہ یہ اس وقت اتنا بڑا چیلنج ہے۔ اب آپ نے گجرات میں بھی دیکھا، وہاں پہ خود چیف منسٹر صاحبہ گئی ہوئی تھیں۔ یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ ابھی بھی پانی نیچے نہیں جا رہا، ابھی بھی جو انڈیا سے ایک اور ریلا جو ہے وہ ستلج میں انہوں نے سپل ویز کھولے، وہ آیا ہے، اور مجھے ڈی سی صاحب بتا رہے تھے کہ وہ مزید پانی جو ہے وہ اس کا لیول بڑھ گیا ہے۔ عظمیٰ صاحب سوال یہ ہے کہ آج آپ کے ایک پارٹی کے رہنما نے بڑا اچھا کام کیا جن کو میں سراہنا چاہتا ہوں۔ سعد رفیق صاحب نے چیکس تقسیم کی تقریب میں کیمراز آف کروا دی اور کہا کسی کی تصویر نہ بنائیے گا چیکس لیتے ہوئے۔ یہ کام انہوں نے مریم صاحبہ کے آرڈرز پہ کیا یا خود سے کیا میڈم؟ مجھے نہیں معلوم، یہ تو وہ وہی آپ کو بتا سکتے ہیں، لیکن دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ یہ سارا کام جو ہے آپ کی جو چیف ایگزیکٹو ہیں وہ ان کے زیر سایہ ہو رہا ہے نا، وہ صبح سے لے کے رات تک مانیٹرنگ کر رہی ہیں، وہ انسٹرکشنز دے رہی ہیں، انہوں نے سب کو فیلڈ میں کہا ہے کہ آپ نے فیلڈ میں رہنا ہے، وہ کوارڈینیشن کروا رہی ہیں، سارے فنڈز جو ہیں ریلیز کر رہی ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ تو آئی تھنک گوز وداؤٹ سیئنگ کہ ان کے آرڈرز پہ ہو رہا ہے۔ بالکل میں سمجھ گیا، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات بالکل سمجھ گیا، بالکل پوائنٹ ٹیکن۔ اس میں کرٹیسزم کی کیا بات ہے؟ آپ اگر کسی کو ریسکیو اور ریلیف کر رہے ہیں تو وہ تو ظاہر ہے پوری دنیا کے سامنے ہی ہوتا ہے نا۔ کشتیوں میں آپ کم از کم 2-2.5 لاکھ تو کشتیوں میں ریسکیو ہیں لوگ، اور پتہ نہیں کہاں سے کئی لوگ ریزسٹ کرتے ہیں۔ ابھی بھی وہ جو ہے یہ تو 3 مہینے پہلے کام شروع ہو گیا تھا، پنجاب حکومت نے 3 مہینے سے وہ اس کام میں لگے ہوئے ہیں، اور ابھی مزید کوئی پتہ نہیں، مزید ابھی